अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्रोफेसर आमिर अफजल इंग्लिश प्रोज़ के एक और लेसन के साथ आपके सामने गलीवर्स ट्रैवल्स हम डिस्कस कर रहे हैं, रिटन बाय जोनाथन स्विफ्ट। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं गलीवर्स ट्रैवल्स का फोर्थ एंड लास्ट पार्ट। इससे पहले हम 3 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। पहला जो इनफैक्ट ये मजमुआ है 4 वॉयजेस का। पहला वॉयज टू लिलीपुट, सेकंड इज द वॉयज टू ब्रॉबडिंगनेग, थर्ड वॉयज टू लेप्यूटा, एंड नाउ वी हैव मूव्ड ऑन टू द लास्ट वॉयज दैट इज वॉयज टू हिनम्स। लफ्ज़ के थोड़ा सा प्रोनंसिएशन में थोड़ा सा आप डिफरेंस हो सकता है। वेनिम्स भी पढ़ा जाता है, हियोनिम्स भी पढ़ा जाता है, बट टू मेक इट शॉर्ट वी कैन कॉल इट एज हिनम्स। स्पेलिंग्स में थोड़ा सा लिखते हुए आपको प्रॉब्लम होगा, लेकिन बहरहाल इसकी थोड़ी प्रैक्टिस कीजिएगा तो इंशाल्लाह ये भी ठीक हो जाएगा। वॉयज टू हिनम्स में गलीवर कैसे पहुंचते हैं ये हम देखते हैं। हमेशा की तरह थर्ड वॉयज के बाद ही वाज स्पेंडिंग अ वेरी पीसफुल लाइफ विद हिज फैमिली इंग्लैंड में। फिर इनको जैसे कि पहले मैं बता चुका हूँ, उनको घूमने फिरने का शौक़ था। नई जॉब मिली, नए शिप पे, नए वॉयज पे निकले। वॉयज का जो अमला था, क्रू था, वो किसी दौर में शायद पायरेट्स रहे होंगे। तो उन्होंने जब सफ़र शुरू हुआ तो कुछ ही दिनों के बाद कैप्टन ऑफ द शिप को और इसको उन्होंने टेक ओवर कर लिया और इसको हाथ पांव बांध के तो समंदर में फेंक दिया। हमेशा की तरह फिर जैसे पिछले वॉयजेस में हुआ, ये वहाँ से निकले, बच के निकले, एक और स्ट्रेंज लैंड पे पहुँचे, एक और जगह पे पहुँच गए, नई जगह। जब ये वहाँ पहुँचे और अपने आप को बमुश्किल आज़ाद किया तो यहाँ पर इनको एक इंसानों और बंदरों से मिलती जुलती एक मखलूक मिली। देखने में वो बिल्कुल इंसान थे, लेकिन बहुत ही फिल्थी, बड़े ही इल स्मेलिंग एक मखलूक थी। दरख्तों पे चढ़े हुए थे। अच्छा, इनमें दोनों जेंडर इनकी मौजूद थी, मेल और फीमेल, और ये दोनों वहाँ पर मौजूद थे और मुख्तलिफ आवाज़ें निकाल रहे थे जैसे मंकीज़ की आवाज़ें होती हैं। और ये सारे मिलके ये इसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए गलीवर के, और ऐसे लग रहा था कि जैसे वो इसको एक तो हैरान नज़रों से देख रहे थे, दूसरा ये ख़तरा ये था कि वो शायद इसके ऊपर अटैक करें, और तकरीबन अटैक करने ही वाले थे कि इसको अपनी जान जो थी वो ख़तरे में पड़ती हुई जब नज़र आई तो अचानक थोड़ी एक आवाज़ आई घोड़ों के हिनहनाने की। तो कुछ हॉर्सेस जो थे, 2 हॉर्सेस या उनसे पीछे कुछ और भी हॉर्सेस होंगे, तो वो आए और उन्होंने आके तो उनको भगाया वहाँ से। वो जो मखलूक थी, स्ट्रेंज क्रीचर, उनको जब वहाँ से भगाया और वो उन्होंने आके इनकी जान बचाई, तो ये 2 हॉर्सेस, अब ये जो दोनों हॉर्सेस थे, ये जब आपस में बातें कर रहे थे और इसके बारे में बातें कर रहे होंगे यकीनन गलीवर के साथ उन्होंने बात करने की कोशिश की, तो गलीवर को कुछ समझ में नहीं आया। हमेशा की तरह इनको लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही थी। गलीवर ने उन दोनों की बातों में से 2 लफ्ज़ जो थे वो पिक किए, एक था याहूस और एक था हिनम्स। जो बाद में पता चला कि ये जो मखलूक है इनका नाम याहूस है और ये जो घोड़े हैं इनको हिनम्स कहते हैं। अब वो जो याहूस थे उनके बारे में बताया गया कि एक बड़ी फिल्थी, बड़े सेक्सुअली परवर्टेड, इल स्मेलिंग, लस्टी किस्म की मखलूक थी, और इनके अंदर वो तमाम वॉइसेस, तमाम फिल्थी किस्म की इनकी हैबिट्स इनके अंदर मौजूद थी, जो कि किसी भी एक आम तौर पे हम किसी भी मुआशरे में देख सकते हैं। वो जो दोनों हिनम्स थे वो दोनों इसको लेके गए, गलीवर को अपने साथ ले गए। उन्होंने जाकर उसको खाना खिलाया, ख्याल रखा, आपस में बात करने की कोशिश की। लैंग्वेज नहीं जानते थे, लेकिन एटलीस्ट ये पता चल गया गलीवर को कि ये जो घोड़े हैं ये काफ़ी नोबल हैं, समझदार हैं, और सेंसिबल होने के अलावा मैनर्स वाले हैं और काफ़ी तहजीब याफ्ता लगे। उनके तमाम मैनर्स वो थे जो किसी भी इंसानी मुआशरे में बेहतरीन जो मैनर्स हो सकते हैं। तो गलीवर जो था वो घोड़ों के साथ रहना शुरू कर दिया। जो उनका चीफ ऑफ हॉर्सेस था, चीफ हिनम था, उसने गलीवर से इसकी लाइफ के बारे में पूछा। गलीवर ने बताया कि मैं एक ऐसी लैंड से आया हूँ जिसका नाम इंग्लैंड है, एक जजीरा है वो भी, और मैं वहाँ रहता हूँ, वहाँ हमारा मुआशरा है, हम इस तरह से रहते हैं, हमारे ये मैनर्स हैं। तो जो स्टार्ट की जो डिस्कशन थी विद गलीवर, चीफ हिनम की, उससे वो कुछ इम्प्रेस हुआ और उसका ज़रा थोड़ा ज़्यादा ख्याल करना शुरू कर दिया। गलीवर आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी लैंग्वेज सीखता चला गया, और एक वक्त आया कि जब वो उनकी काफ़ी लैंग्वेज सीख गया।
اب جب اس نے وہاں ان کے ساتھ رہنا شروع کر دیا تو پھر اب یہاں سے ڈسکشن سٹارٹ ہوتی ہے. گلیور جو تھا، گلیور سے وہ اپنے معاشرے کے بارے میں پوچھتے ہیں جو ہینمز تھے. اس سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ جب یہ وہاں ان کے ساتھ رہنے لگا تو اس کو یہ فیل ہوا کہ یہ جو گھوڑے ہیں یہ انسان کے اندر موجود جو پرفیکٹ سویلائزیشن کے جو اصول ہیں، ضابطے ہیں، قوانین ہیں، جو ایک وزڈم انسانوں میں موجود ہوتی ہے، وہ ساری کی ساری ان کے اندر موجود ہیں. یہ ٹالرنٹ ہیں، یہ خیال کرتے ہیں، مینرز والے ہیں، کوئی ایسا ان میں گندی عادت نہیں ہے ان کے اندر، اور یہ انسانیت والے جو بڑی عادات ہیں ان کے مالک ہیں. پہلی بات تو یہ. اب جب انہوں نے دیکھا گلیور کو تو گلیور نے ڈریس جو پہنا ہوا تھا اس کے اوپر انہوں نے بہت سارے اعتراضات کیے. انہوں نے کہا ہمارے ہاں تو ڈریس کا کانسیپٹ ہی کوئی نہیں، تم کیوں ڈریس پہن کے پھر رہے ہو؟ تو پھر اس نے بتایا کہ ہمارے یہاں ڈریس اس مقصد کے لیے پہنا جاتا ہے، باڈی کو کور کرنا بھی ضروری ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے ہاں اس کا فیشن بھی ہوتا ہے. گلیور نے پھر انہوں نے اس کے معاشرے کے بارے میں، سوسائٹی کے بارے میں جب پوچھنا شروع کیا تو اس کے بعد پھر گلیور جو تھا اس نے وہاں بتایا کہ ہمارے ہاں جو آپ سے ملتی جلتی مخلوق ہے ان کو ہم ہارسز کہتے ہیں. ہم ان کو گھوڑوں میں جوتتے ہیں، ہم ان سے کام کرواتے ہیں، وہ ہمارے ہاں بیسٹ آف برڈن کا درجہ رکھتے ہیں، ہمارے وہ بڑے وفادار ہوتے ہیں، ہم ان کا بہت خیال کرتے ہیں. لیکن ایک ایشو ہے کہ جب وہ بوڑھے ہو جائیں یا وہ زخمی ہو جائیں تو ہم ان کو بیچ دیتے ہیں چند پیسوں کی خاطر، یا وہ مر جاتے ہیں بیمار ہو کے. تو اس بات پہ وہ جو کافی ناراض ہوئے ہینمز جو تھے، ان کو یوں لگا جیسے ان کی انسلٹ کی گئی ہے، کیونکہ ان کو یہ لگا کہ ہماری ہیوملیشن ہے کہ ہماری جیسی مخلوق کو جو کہ بہت سویلائزڈ ہے ان کو پیسوں کی خاطر، چند پیسوں کی خاطر بیچ دیا جائے یا ان سے جان چھڑا لی جائے. تو جب گلیور نے بتایا، جیسے جیسے اپنی زندگی کے بارے میں بتاتا گیا، اپنے سوشل سیٹ اپ کے بارے میں، فیملی کے بارے میں، ہمارے ہاں رسم و رواج کس طرح سے، ہمارے ہاں لوگ رہتے کیسے ہیں، ہمارے مینرز کیسے ہیں، تو ویسے ویسے جو چیف ہینم تھا وہ ان کے اندر خرابیاں، ان کے اندر جو کرٹیسزم اس کا بڑھتا چلا گیا. خاص طور پہ جب گلیور نے بتایا ہمارے ہاں وائن ڈرنکنگ کا کانسیپٹ ہے، ہم شراب پیتے ہیں، نشے میں دھت ہو جاتے ہیں، بعض اوقات آؤٹ آف سینسز ہو جاتے ہیں اور اس سے ہمیں نشہ طاری ہو جاتا ہے، ہم جوا کھیلتے ہیں، ہمارے ہاں کیسینوز ہوتے ہیں، ہمارے ہاں ہم لوگوں کا خیال نہیں کرتے، ہم لوگوں کو مارتے پیٹتے ہیں، ہمارے ہاں لوگوں کو لٹیگیشن میں پھنسانے کا کانسیپٹ ہے، ہمارے ہاں عدالتیں ہیں، عدالتوں میں انصاف اس طرح سے ہوتا ہے، ہمارے ہاں ججز ہیں، وکیل ہیں، لوگ سائل ہوتے ہیں، وہ کیسے انصاف لیتے ہیں، انصاف کا جو حالت ہے، انصاف نہیں ہوتا، اور ہم لٹیگیشن میں ایک دوسرے کو پھنسا کے رکھتے ہیں تاکہ ایک دوسرے سے بدلہ لیں. اس کے بعد ہمارے ہاں آپ کہہ لیں کہ بہت ساری کانسپیریسیز ہوتی ہیں، سازشیں ہوتی ہیں، جھوٹ بولا جاتا ہے، سب سے بڑی بات جھوٹ بولا جاتا ہے. ہمارے ہاں جنگ کا کانسیپٹ ہے، ہمارے ہاں ایک ملک جو ہے وہ دوسرے ملک کے ساتھ اگر ان کے حالات خراب ہوتے ہیں تو ہمارے ہاں جنگ بھی ہو جاتی ہے، ہمارے ہاں جنگ ہوتی ہے، اور جنگ میں ہمارے ہاں ویپنز ہیں، ویپنز کی ساخت بتائی، گن پاؤڈر استعمال ہوتا ہے اس میں، بارود ہے، اور وہ بارود ہمارے ہی ساتھ کے جو رہنے والے لوگ ہیں ہم ان کو مار دیتے ہیں، وہ قتل کر دی جاتے ہیں، مار دیے جاتے ہیں، جنگوں میں تباہی مچتی ہے، اس طرح سے لوگ مارے جاتے ہیں. اور دوسرا پھر اس نے بتایا ہمارے ہاں پیسے سے سب کچھ خریدا جا سکتا ہے، ہمارے ہاں سارے جرائمی پیسوں کی وجہ سے ہوتے ہیں، ہمارے ہاں پروسٹیٹیوشن ہے، ہمارے ہاں پروسٹیٹیوٹس ہوتی ہیں، اور اس طرح سے سنفل اس طرح کی. ہمارے ہاں ڈاکٹرز ایسے ہیں جو پیسوں کی خاطر، پیسے کے اوپر زیادہ ان کا زور ہوتا ہے، بجائے یہ کہ عام لوگوں کا وہ علاج کریں، وہ زیادہ تر پیسوں کے لیے پیچھے بھاگتے ہیں، زیادہ سے زیادہ مریض چیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ زیادہ پیسے کمائیں. مریض کی صحت سے زیادہ، معاشرے کی بہتری سے زیادہ ان کو اپنے پیسہ اور ان کا اپنا سٹیٹس ان لوگوں کو عزیز ہوتا ہے. پروسٹیٹیوشن کا میں بتا چکا ہوں. پھر اس نے یہ بتایا، سب سے امپورٹنٹ جو چیز بتائی گلیور نے چیف ہینم کو، وہ یہ بتایا کہ ہمارے ہاں ہمارے جو قبیلہ یا جو ہمارا ملک ہوتا ہے اس کا جو چیف ہوتا ہے وہ ہمارے ہاں پرائم منسٹر ہوتا ہے، اور جو ہمارا پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ لوگوں کے ووٹوں سے الیکٹ ہو کے آتا ہے. لیکن جب وہ آتا ہے تو وہ بڑا ایک ایسی ہائی پلیس پہ آ جاتا ہے جہاں پہ وہ فریلی زندگی کو انجوائے نہیں کر پاتا. لیکن وہ جب وہاں موجود ہوتا ہے تو اس کے پاس یہ پوری اپرچونٹی ہوتی ہے کہ لوگوں کی وہ زندگیوں کو انفلوئنس کر سکے. وہ کرپشن کرتا ہے، وہ مورلی کرپٹ ہوتا ہے، وہ پیسوں کی کرپشن کرتا ہے، وہ سازشوں کے بدلے لوگوں کو ایوارڈز دیتا ہے. ہمارے ہاں اس پوزیشن تک پہنچنے کے لیے کئی بار انفیئر مینز یوز کیے جاتے ہیں. تو ہمارے ہاں یہ پالیٹکس ہے، اتنی پارٹیز ہوتی ہیں، پارٹیز میں آپس میں یوں ٹکراؤ ہوتا ہے، یوں ہائی پلیسز
ग्रेट प्लेसेस हमारे यहाँ पाई जाती हैं, इस तरह से हम लोग पहुँचते हैं। तो ये सारी बातें सुनने के बाद, और हमारे यहाँ पैसों की खातिर शादियाँ होती हैं, लास्ट पॉइंट इसका ये इनफैक्ट जो मैंने आपके सामने डिस्कस किया, ये एक बेसिकली समरी है पहले 5 चैप्टर्स की। तो उसने बताया कि हमारे यहाँ जो इस तरह की पॉलिटिक्स और इस तरह की हमारा लाइफ स्टाइल है। तो उस बात पे यहाँ तक की जो मैंने आपको बताई, ये जितना भी मैंने अकाउंट बताया, इस पे जो मास्टर हिनम था या जो चीफ हिनम था, वो शदीद गुस्से, गमो गुस्से, बहुत ज़्यादा अफेंड होता है, और बहुत ज़्यादा उसको एक वक्त आएगा आने वाले चैप्टर्स में आपको फील होगा कि उसको इंसानी मुआशरे से तकरीबन नफ़रत हो जाती है कि ये कितने फिल्थी किस्म के लोग हैं। सो दैट इज़ ऑल अबाउट द फर्स्ट 5 चैप्टर्स। 5-6 चैप्टर्स में ये मैंने पहले हिस्से में आपके सामने जो वॉयज टू हिनम्स था उसका इंट्रोडक्शन दिया, याहूस का इंट्रोडक्शन दिया, और जो अकाउंट बताया गलीवर ने अपने मुल्क के बारे में, और उसके रिस्पांस में जो रिस्पांस देता है चीफ हिनम या हिनम्स जो उसको समझते हैं, उसके बारे में बताया। नेक्स्ट पार्ट के साथ इंशाल्लाह आई विल कम बैक सून। इस वीडियो में सिर्फ पहला हिस्सा, दूसरी वीडियो में इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।